बहुत दिन गुजरने के बाद इमरा ने फैसला किया था कि वो यावर सुल्तान के साथ अपनी जिंदगी की शुरुआत करेगी। वो बहाने बहाने से इसे बुलाती, इसे तंग करती और इसे अपनी तरफ मतवजा करने के लिए इसकी चीजें बिगाड़ देती थी। मगर यावर सुल्तान तो जैसे इसे अपने इश्क में घायल करता इससे गाफिल हो चुका था। आज इसने ठान ली थी कि यावर सुल्तान की तवज्जो तो वो आज हासिल करके ही रहेगी, चाहे इसके लिए इसे सजना और संवरना भी पड़ता, जो कि कुछ दिन पहले तक तो इसके लिए नामुमकिन था, मगर इस निकम्मे इश्क ने ये मुमकिन कर दिखाया था। डार्क नेवी ब्लू स्लीवलेस नाइटी में मलबूस वो आईने के सामने खड़ी थी, जो पैरों तक आ रही थी, मगर बेहद फिटिंग होने की वजह से इसके तमाम नशीबो फराज नुमायां हो रहे थे। हाथों और बाजुओं में लोशन मलते इसने झटके से दरवाजे की तरफ रुख किया, जहां से यावर सुल्तान अंदर दाखिल हुआ था, जिसके 22 बाल कमर से लहरा कर झटका खाते कंधे पर आ गिरे थे। यावर सुल्तान की हैरत की ज्यादती से फैली आंखें इसकी बैकलेस कमर पर थीं, जो आईने में से वज़ाह झलक रही थी, क्योंकि वो बिल्कुल मिरर के आगे खड़ी थी। इसने अचानक यावर सुल्तान को इग्नोर करते दोबारा अपने नीम बरहीना बाजुओं पर लोशन लगाना शुरू किया था। आंख के कोने से मुसलसल इसकी दिगरगू हालत को भी इंजॉय करती, वो लब काटती कह के घूमने के चक्करों में थी, जब वो एकदम सुर्ख चेहरे के साथ वॉशरूम में जाकर दरवाजा ठा की आवाज से बंद कर गया था कि वो एकदम उछल कर रह गई। उप्स, जरा ज्यादा ही तीखी मिर्च लग गई इनको। वो कमीनी हंसी हंसते सोचते दिल ही दिल में अगले अमल का सोचती बेड की जानिब लपकी और इसका इंतजार करने लगी। वो इसके सामने आज पहली बार तमाम हथियार से लेस खड़ी थी। अपने सुलगते बदन को ठंडा करने के लिए इसने हर तरह से इमरा के ख्याल को जहन से झटकने की कोशिश करते ठंडे पानी का शावर अपने ऊपर खोल किया। वो इस सर्दी की रात में यक ठंडे पानी से शावर लेने लगा था, ताकि इसके जिस्म की हरारत जो लम्हा बा लम्हा इमरा के तसव्वुर से बढ़ रही थी शांत हो सके। मगर आज ऐसा मुमकिन ना लग रहा था। कहाँ वो किसी और से मोहब्बत करती थी और कहाँ आज वो इसके लिए ज्वाला बनी खड़ी थी। वो तो इसकी सोचों में भी हारून का अक्स बर्दाश्त नहीं कर सकता था, लेकिन अब वो हारून को भुलाकर इतनी जल्दी इसके करीब क्यों आना चाहती थी, ये पहेली वो सुलझा ना सकता था। इसे लगता था वो इसके करीब चला गया तो अपनी मोहब्बत की ठाटे मारते समुंदर में इसे भी गोता जन कर देगा, कि वो कभी इस समुंदर से उबर नहीं पाएगी। मगर अब मसला ये था कि वो इसके करीब जाना भी चाहता था, अपने जज्बातों से बेकाबू होते, और तब तक जा भी नहीं सकता था जब तक असल मकसद मालूम ना हो जाता। दूसरी तरफ वो कमरे में शोला ज्वाला बनी इसका इसके ज़ब्त को आज़मा रही थी। वो ऐसा क्यों कर रही थी? क्या वो इसके सब्र के पैमाने की आखिरी हद देखना चाहती थी, कि वो इसे इस हालत में देखकर भी सब्र कर सकता है या नहीं? या फिर वो वाक़ई इसकी कुर्बत के रंग चाहती थी? लेकिन इसके दिल लुभाने वाली मैनी की ऐसा अदाओं से ये भी साफ ज़ाहिर था कि इसकी बेवकूफ़ बीवी इसे सर ता पैर सुलगना चाहती थी। इसे इसके ही लफ्ज़ों में उलझाना चाहती थी, इसे ठीक-ठाक तड़पाना चाहती थी, और इसमें वो यकीनन इसे नॉकआउट करते हुए कामयाब ठहरी थी। वो इसे ऐसे देखते अंदर तक सुलग रहा था, मगर वो ये हरगिज़ भी इस पर ज़ाहिर करने का इरादा ना रखता था। वो शॉवर लेकर भीगे वजूद को तौलिए से रगड़ते बाहर आया था, काफ़ी देर अंदर बिताने के बाद इस गुमान में था कि अब तक वो सो चुकी होगी, क्योंकि एक तो वो लेट नाइट आया था, ऊपर से काफ़ी देर वॉशरूम में खुद को ठंडा करने के बाद। मगर वो तो इसके सारे इरादों पर बलरी भर पानी उंडेलते बेड के वसत में बैठी अपनी लंबी टांगों को एक अदा से फैलाए अपने सफेद कोमल पैरों पर सुर्ख नेल पॉलिश सजा रही थी, तो नेल पॉलिश से एक स्वॉच करती, फिर अपने नाखूनों पर अदा से लगाती। ये मंजिर देखकर यावर सुल्तान का हलक तक बंजर पड़ चुका था। उफ खुदाया, कहाँ फंस गया मैं। वो अपने गीले बालों में उंगलियां फेरते बेड के करीब आते माथे पर तेरियां सजाए बोला, अगर तुम्हारे ये ठाट बाट और लेपा पोती हो गई हो तो प्लीज जरा साइड हो जाओ, मुझे सोना है। तुम्हारी तरह मैं रातों को जाग नहीं सकता अपनी खूबसूरती के लिए, मुझे सुबह कोर्ट भी जाना है। याविर सुल्तान ने अपने लहजे को भरपूर रूखा बनाने की नाकाम कोशिश करते इसके ऊपर से गुजरते दूसरी साइड पर जाते कहा। इमरान ने एक अदा से कंधे उचकाए और रेंगती हुई एक साइड पर हो गई थी। इसकी कमर को मटकते देखकर इसने बेसाख्ता आंखें मीच ली थी, जबकि इसकी हालत देख इमरान सुर्ख चेहरे से कह के दबा रही थी, बेचारा मेरा शोहर। वो बतीसी कंट्रोल करते दिल में बोली, इससे और देखा ना गया तो वो अपना रास्ता वजूद लेकर सीधा लेटे अपनी आंखों पर बाजू रख किया था, ताकि इस तरह की जानलेवा मुजाहरे ना देख सके। वो कब से इसका ज़ब्त आज़मा रही थी, इसे अपनी पनडुकियाँ दिखाते, कभी अपनी कमर दिखाते,
यावर सुल्तान जो बामुश्किल शावर लेकर ठंडा होता आया था, दोबारा इसे अपना वजूद झुलसता हुआ महसूस हो रहा था। इसका बेसाख्ता दिल मचल उठा था। इस मोमल वजूद को अपनी बाहों में भरने के लिए आखिर शौहर था। इसका जज्बात तो इसके अंदर भी थे। वो इंतहा की खूबसूरत थी और इस वक्त तो दो धारी तलवार भी बनी हुई थी। पूरे बदन में इसे पा लेने की अंगराई शिद्दत इख्तियार करती जा रही थी। इसका दिल या भार में हद बंदियां बेच कर खुद को इस पर निछावर कर देता, मगर अना और अपने किए अमल आगे आ रहे थे। तुम्हारी मर्जी और मोहब्बत के बगैर तुम्हारे करीब भी नहीं आऊंगा, मगर इसे पाने की तरफ का क्या, हाँ जो इसकी नस नस में भरी हुई थी। इसकी तरफ नाजायज तो ना थी जो इमरा की मखमली आगोश चाहती थी। यावर सुल्तान ने अपने जज्बात पर बामुश्किल बंद बांधते अपना निचला लब बेरदी से कुचला था। इसके बदन से उठती खुशबू यावर सुल्तान के हवासों पर सवार हो रही थी। वो दूर होकर भी इसे अपनी हदूद में हायल होती महसूस हो रही थी। अचानक इमरान जो अपनी नेल पॉलिश इसके ऊपर झुकती हुई दूसरी जानब साइड टेबल पर रख रही थी, अचानक इसका हाथ फिसला और वो यावर सुल्तान के ऊपर गिरी थी और सांसें यावर सुल्तान की थमी थी। खदरे हाथ बेसाख्ता इसकी कोमल कमर पर आ गए और रक्स करने लगे। आज तुम मेरे सब्र का कौन सा अजीम इम्तिहान लेना चाहती हो मिसेस? क्या तुम्हें वाकई मेरी गुर्बत के रंग में रंगना है? यावर सुल्तान इमरा के बालों से उठती महक को अपने अंदर उतारते बोला, तो इमरा की हाथ पांव लरसने लगे थे। ऐसा कुछ नहीं है। वो हथेलियों के बल ऊंचा होते इसकी आंखों में आंखें डालकर बोली, जो इसे एक मुश्किल अमर लग रहा था। तो फिर कैसा है तुम्हारी मेरी तरफ तवज्जो हासिल करना, बार बार गलती करके मुझे अपनी जानिब रागिब करवाना, और यूं सरापा हुस्न बनकर मेरे इतने करीब आकर भी ये चाहती हो कि एक प्यासा समुंदर के पास आकर भी तशना ही रहे। वो इसकी कमर को दबोचते खुद के करीब करते बोला, तो इमरान ने बामुश्किल खुद को कमजोर पड़ने से बचाया था। तो क्या गलत किया है मैंने? क्या मेरा अंदाज गलत है या फिर मेरा मकसद? क्या अपने शोहर की तवज्जो हासिल करना गलत है? इसे अपनी जानिब माइल करने में क्या बुराई है? जब वो आप पर एक नजर करम डालना भी जरूरी ना समझता हो, क्या इसका मतलब ये है कि वो जिंदगी में आपको बुलाए आगे बढ़ चुका है? वो हथेलियां इसके सीने पर रख दी, अपना सर तिरछा किया, इससे सवालगू हुई। इसे वाकई जवाब चाहिए था कि वो इससे दूर क्यों रहता था, क्योंकि इसके करीब नहीं आना चाहता था। क्या इसकी मोहब्बत खत्म हो गई थी? क्या वो इमरा को पहले की तरह ना चाहता था? क्या इसने लौटने में देर कर दी थी? एक आंसुओं का गोला इसे अपने हल्क में अटकते हुए महसूस हुआ था। क्या तुम वाकई यावर सुल्तान की जान लेना चाहती हो? वो इसकी सुर्ख हल्की हल्की नम पड़ती आंखों को देख अपनी जब्त खोता इसकी थोड़ी अपनी उंगली से उठाकर अपने चेहरे के करीब करता बोला, तो वो बेसाख्ता लब तर करती नफी में सर हिला गई। मैं आपकी जान लेना नहीं चाहती, बल्कि आपकी जान बनना चाहती हूँ। इसने इसकी आंखों में आंखें डालकर उठी गर्दन से कहा था। याबिर सुल्तान को इसके लहजे में एक गरूर महसूस हुआ था, जिसे वो चाह कर भी टूटने नहीं दे सकता था। याबिर सुल्तान की बीवी थी वो, गरूर सजता भी था इस पर। खादिम आपकी खिदमत में हाजिर है। ऐसा कोई हुक्म है जो याबिर सुल्तान की जान करे और वो उफ किए बगैर पूरा ना करे? वो एकदम इसकी कमर को अपने हाथों की लपेट में लेता झटके से पलट गया था और वो खुद इसके ऊपर आया था, इसकी जगह जहां कुछ देर पहले वो थी। इमरा का दिल तेजी से धड़धड़ाने लगा था। वो तो लम्हों की जद में आकर आ बैल मुझे मार कर चुकी थी। तो तुम क्या करने लगे हो? वो अटकते हुए मुंह से बोली, ये जो तुम आतिश ज्वाला बने मेरे लिए तैयार हुई हो, इसका कुछ तो इनाम देना बनता है ना तुम्हें डार्लिंग? वो इसकी ब्यूटी बॉन्ड पर उंगली से लकीर खींचता बोला, तो वो झटके से उठने लगी जब वो दोबारा इसे वही डाल गया था। नो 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 मेरी जान, आई तो तुम अपनी मर्जी से थी मेरे पास, मगर ये नशा शख्स अपने आप को सिराप करके ही तुम्हें जाने देगा। वो आंख विंक करता इसके लबों पर झुकता बोला, जिससे इमरा की जान इसके लबों पर अटक चुकी थी। वो था कि बिन पिए बहक रहा था और वो थी कि दामन चुराना चाहती थी। इसे मुसलसल जद्दोजहद करते देख वो एकदम गहरा सांस भरता पीछे हटा और इसके बिखरे वजूद को देखा और मैनी खेज मुस्कुराया। अभी तो एक और हिसाब बाकी है, इसने खतरनाक इरादों से कहा। इससे पहले कि वो कुछ और समझ पाती, वो इसकी नीम अरिया गर्दन पर झुका था और अपनी एक शिद्दत भरी निशानी छोड़ने के बाद वो पीछे हटा था, जिस पर इमरा की दर्द से चीखें निकल गई थी। और इसने खूंखार नजरों से यावर सुल्तान को घूरते फौरन आईने में देखा था, जहां यावर सुल्तान की मोहब्बत भरी निशानी शान से जगमगा रही थी। क्या हुआ, पसंद आया मेरे प्यार का पहला तोहफा? वो लबों का कोना मीचते हुए बोला, तो वो दांत कुचकुचा कर रह गई। जंगली, तुम इसे प्यार का तोहफा कहते हो? इसने सदमे से कहा। इसे अपने करीब आता देख इसने पहली कि वो भागती इसकी टांग पकड़ कर खींचता दोबारा इसे धड़ाम से बेड पर गिरा चुका था।
آج میری پناہوں سے بچنا مشکل ہے مائی ڈیئر۔ آج تم اور میں ہوں گے اور ہمارے جذبات کا ٹھاٹھے مارتا سمندر جو کسی طور نہیں رکے گا۔ وہ اس کے بالوں کی لٹوں کو سنوارتا اس کے کان پر پیار بھری سرگوشیاں کر رہا تھا، اور وہ قدرت کے اس حسین لمحے پر نازا تھی۔ وہ دونوں سب کچھ بھلائے ایک دوسرے میں گم ہوتے چلے گئے، یہ جانے بغیر کہ ایک طوفان دھیرے دھیرے ان کے قریب چلا آ رہا تھا جو ان کی زندگیوں کو اپنی تباہی کی زد میں لینے والا تھا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو خود کو نبراز کی باہوں میں پایا۔ باہر سے کافی زور و شور سے آوازیں آ رہی تھی، مطلب حویلی والے واپس آ چکے تھے۔ وہ فریش ہو کر باہر آئے تو دستار بلوچ اور شمس بلوچ ساگر بلوچ کے پاس صوفے پر بیٹھے تھے، جو زخمی وجود پہ یقیناً پٹیاں کروا کر آیا تھا، اور حویلی کی عورتیں اس پر صدقے واری جا رہی تھی۔ وانیا وہاں موجود نہ تھی، یقیناً کمرے میں بند تھی۔ اس کو نیچے آتے حویلی والوں نے نخوت سے دیکھا۔ ارے اتنی بدکاری اور بربریت کے بعد بھی اتنی آؤبگت کی جا رہی ہے مجرم کی، کیا کہنے آپ لوگوں کے سوئے ہوئے ضمیر کے؟ وہ ان کے سامنے صوفے پر ٹکتی ہتھیلی پر تھوڑی ٹکائے انہیں دیکھ کر بولی، جس پر وہ دونوں اسے غضبناک نگاہوں سے دیکھتے وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے، جبکہ ساگر بلوچ کی نگاہیں اب تک اس کی وجود پر تھی۔ کیا اسے دیکھ رہے ہو؟ نفرت ہو رہی ہے مجھ سے کہ تمہیں میری وجہ سے بھرے زمانے میں سنگسار کیا گیا، یا میری وجہ سے تم وانیہ کا بھی جسم حاصل کرنے سے محروم رہ گئے؟ اس بات کی تکلیف ہے تمہیں؟ شہزاد آنکھیں چھوٹی کرتے بولی تو ساگر بلوچ کے چہرے پر شکن تک نہ آئی۔ شہزاد بے چین ہوئی تو جب وہ بولا تو لہجہ تھکا ہارا تھا۔ یہ زخم ساگر بلوچ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، مگر آپ کا ہجر میرے اندر ہی اندر کھا رہا ہے، تڑپ رہا ہے۔ میں آپ کے ساتھ کے لیے، اور میڈم جی آپ کہتی ہیں کہ ایک کے بعد ایک وار کرتی مجھے گھائل کرتی خود سے 100 قدم پرے دھکیل دیتی ہے۔ آخر قصور کیا ہے میرا؟ آپ کو شدت سے چاہنا یا آپ سے دور رہ کر سلگتے رہنا؟ پہلی بار اس نے ساگر بلوچ کی آنکھوں میں نمی چیرتی ہوئی سرخ دیکھی تھی، جس نے اس کی آنکھوں کو لہو رنگ دیا تھا۔ اس کی آواز میں درد تھا جو سننے والے کو گھائل کر دیتا، مگر آگے بھی شہزاد کادوانی تھی جس کا دل صرف اس کے شوہر کے لیے دھڑکتا تھا۔ مگر میری زندگی میں کسی زانی کی کوئی جگہ نہیں، وہ صفاق تھی تو ظالم حد کی۔ یہ بات برچی کی طرح ساگر بلوچ کا وجود گھائل کر گئی تھی کہ وہ سسک بھی نہ سکا۔ تو پھر اس پاگل شخص پر کیوں نچھاور کر کے خود کو تھکا رہی ہو جو آپ کی خواہشات بھی پوری نہیں کر سکتا؟ وہ جیسے دھارا تھا، کیونکہ وہ میرا شوہر ہے، میرا دل جس کے بنا شہزاد کچھ نہیں۔ اس کی بات پر ساگر کا دل کیا سب کچھ اجڑ کر رکھ دیا تھا، تبھی اسے گھاؤ دیتا بولا، اور اگر کبھی آپ کے شوہر نے آپ کو چھوڑ دیا تو؟ وہ آپ پر سوتن لے آیا تو؟ ساگر اس ضبط سے سرخ ہوتا چہرہ دیکھ مینی خیز سا مسکرایا۔ ناممکن، یہ اس کی زندگی میں تو ممکن نہیں، وہ جیسے غرور سے بولی تھی۔ ہے نا، کبھی یہ غرور مجھے بھی ہوا کرتا تھا، مگر آج آپ میں یہ غرور دیکھ کر مجھے ہنسی آ رہی ہے، کیونکہ پہلے کبھی میں نے آپ کو نقصان پہنچایا تھا، مگر آج آپ نے مجھے آخری بار ٹھکرا کر میرا دل توڑا ہے، اور دل تو کافر کا بھی ٹوٹنے پر گناہ ملتا ہے۔ وہ زخم مسکراہٹ لیے بولا تو شہزاد کے دل جیسے کسی نے مٹی میں بھینچ لیا ہو۔ تم جیسا گناہوں میں لتھڑا شخص گناہ ثواب کی باتیں کرتا اچھا نہیں لگتا۔ وہ ایک دم اپنی بے چینی کم کرنے کو زور سے کھڑے ہوتے بولی، واپسی کی راہ لی تھی کیونکہ یہاں اور رکنا ممکن نہ تھا۔ اب تو کردی نہ، یاد رکھیے گا جہاں میں ہوں گی وہاں کل آپ بھی ہوں گے، تب میں آپ سے پوچھوں گا کہ اپنے محبوب کے پہلو میں کسی اور کو دیکھنے سے دل پھٹتا ہے یا نہیں۔ وہ زخمی لہجے میں بولا تھا، مگر وہ اسے کوئی بھی جواب دیے بغیر وہاں سے جا چکی تھی۔ بہت مشکل سے خود کو تیار کرتے آخر کار جاب پر آ ہی گئی تھی، کل اسے جاب مل چکی تھی۔ جب اس نے یہ بات گھر جا کر مسیحا کی ماں کو بتائی تو وہ خوش ہوئی، بلکہ انہوں نے تو یہ تک کہہ دیا کہ وہ فارس کو سنبھال لیں گی، جس کے لیے وہ بہت شکر گزار تھی ان کی۔ آج کام پر اس کا پہلا دن تھا، وہ اپنے ڈیسک پر بیٹھی اپنا کام کر رہی تھی۔ آج کام پر اس کا پہلا دن تھا، وہ اپنے ڈیسک پر بیٹھی اپنا کام کر رہی تھی۔ جب باس کا پیغام آیا تھا اسے، وہ جلدی سے باس کے آفس میں گئی تھی۔ کل تو مینیجر نے ہی اسے ہائر کیا تھا، اب باس کے سامنے جاتے ہوئے اسے الجھن ہو رہی تھی۔ گہرا سانس بھرتے وہ نوک کر کے اجازت لیتی اندر داخل ہوئی تھی۔ یس کم ان، سامنے بیٹھا خوبرو نوجوان اس اوپر سے نیچے تک نہارتا ہوا بولا۔ تو آپ ہیں مس ادا، جس کی تعریفیں میرے مینیجر کر رہے ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ کا کام بھی تعریف کے قابل ہوگا۔ وہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھتے اس کے قریب آتا چکر کاٹتا بولا، سر میں اپنی پوری کوشش کروں گی کہ آپ کو میرا کام پسند آئے اور آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہ ہو۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ اپنے باس کا اپنے ارد گرد چکر کاٹنے سے کچھ عجیب لگ رہا تھا، مگر وہ اس کا باس تھا، اسے منہ پر کہہ بھی نہیں سکتی تھی۔ آئی لائک یور اسپاٹ، آپ کے ساتھ کام کر کے یقیناً مزہ آنے والا ہے۔ وہ اس کے پاس ہوتا ہوا گزرا تو اس کے ہاتھ کی دو انگلیاں ادا کے ہاتھ سے ٹکرائی تھی۔
اب وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ سب اس نے جان بوجھ کر کیا تھا یا انجانے میں ہوا تھا، مگر اس کی 2 انگلیوں کا لمس اس کے ہاتھ پر اب تک موجود تھا، جس کو وہ اپنے دوسرے ہاتھ سے مسلتے مٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ چہرہ ایک دم شرم اور غصے سے سرخ پڑا تھا، وہ جلد سے جلد یہاں سے جانا چاہتی تھی۔ اس کی ایک ایک ادا کو سامنے کھڑے 30 سالہ خوبصورت سجاول راجپوت نے غور سے دیکھا تھا اور اس کے چہرے پر دلچسپ مسکراہٹ چھلکی تھی۔ اگر کوئی کام نہیں ہے سر تو میں جاؤں؟ وہ سنجیدہ لہجے میں بولی تو وہ آئی برو چکاتے اس کے سخت مزاج کو دیکھنے لگا۔ جانے کی بہت جلدی ہے آپ کو مس ادا، چلیں پھر ملاقات ہوتی رہے گی، یو میں گو ناؤ۔ وہ اسے اشارہ کرتے بولا تو وہ تیزی سے دروازہ بند کرتے نکل گئی تھی۔ مس ادا، او ہو صرف ادا، میری ادا۔ سجاول راجپوت ریوالونگ چیئر پر مسلسل جھولتے ہوئے چمکتی آنکھوں سے بند دروازے کو دیکھ بولا، جہاں سے ابھی ادا گئی تھی۔ بس بہت ہو گیا، مجھے رہنا ہی نہیں ہے یہاں، بہت ثبوت اکٹھے ہو گئے، مجھے نبراس کو لے کر اب یہاں سے جانا ہی ہوگا، ورنہ یہاں رہتے رہتے میں ہی پاگل ہو جاؤں گی۔ وہ ایک دم کمرے میں آتی غصے سے ٹہلتی ہوئی بولی۔ نبراس ٹکر ٹکر اس کا یہ انداز دیکھ رہا تھا جب وہ ایک دم کھٹکتی اس کی جانب آئی۔ نبراس میری بات سنیں، آپ تو گڈ بوائے ہیں نا؟ اس کے سوال پر نبراس نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ تو پھر آپ جہاں میں رہوں گی وہیں رہیں گے نا؟ اس نے اسے پچکارتے ہوئے کہا۔ وہ سر زور زور سے ہاں میں ہلاتے کہنے لگا، تو ٹھیک ہے ہم جا رہے ہیں، یہ والا گھر چھوڑ کر نئے گھر چلیں گے، آپ میرے ساتھ آئیں گے نا؟ وہ خوش ہوتی بولی، اب تک ساری باتیں مانتا آیا تھا تو وہ اس کی یہ بات ماننا تو لازم ہی تھی اس پر۔ نہیں نہیں، میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا، مجھے یہیں پہ رہنا ہے۔ وہ اچانک زور زور سے چلاتے ہوئے بولا تو وہ شدر رہ گئی۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو نبراس؟ آپ میرے ساتھ جائیں گے؟ یہاں سب گندے ہیں، ماریں گے آپ کو، تو کیا آپ پھر بھی یہی رہیں گے؟ وہ اب کے بار غصے سے اس کو عقل دلاتی بولی۔ وہ بھی غصے سے نتھے پھیلاتے اس بات میں سر ہلانے لگا تھا۔ ضد کرنا بند کریں، اگر آپ نے ایسا ہی کیا تو میں چھوڑ کر چلی جاؤں گی آپ کو۔ شہزاد کی بس ہوئی تو اس کے ضدی انداز پر تبھی غصے سے اسے جھاڑتے بولی، جس پر وہ لب باہر نکال کر رونے کی تیاری کرنے لگا تھا تو وہ سر پکڑ کر رہ گئی اور وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ اچانک کچھ ٹوٹنے کی آواز پر اس نے جھٹکے سے پلٹ کر دیکھا تو نبراس کی آنکھوں کو لہو رنگ پایا جو 7 ڈیکوریشن پیس توڑ چکا تھا۔ نبراس! وہ اس پر چلائی تو وہ بدلے میں اور غصے سے چیزیں توڑنے لگا تھا۔ ماما بابا، یہاں نبراس نہیں جائے گا۔ وہ بھی پہلی بار حلق کی بل دھارا تھا شہرزاد پر کہ شہرزاد شدت رہ گئی اس کا یہ بے گانہ اور باغی انداز دیکھ رہی تھی، جس سے اس پل وہ کوئی اور ہی لگ رہا تھا۔ تو ٹھیک ہے آپ رہیں یہاں پر اور میں اکیلی ہی جا رہی ہوں۔ وہ اپنے بیگ میں اپنے کپڑے ڈالنے لگی تھی۔ گاہ ذہن پر حاوی ہو گیا تھا، وہ کس کے لیے یہ سب کر رہی تھی؟ اسی کے لیے نا، وہ تو بس ساگر کے منہ سے نکلوانا چاہتی تھی کہ اس بچی کے ساتھ زیادتی اسی نے کی ہے، مگر اب اسے پانی سر سے اوپر جاتا محسوس ہو رہا تھا۔ نبراس نے آگے آتے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا تو اس نے اس کے ہاتھ کو تھپڑ مارتے جھٹک دیا۔ اب کیوں آ رہے ہیں ہم میرے پاس؟ آپ کو تو یہی رہنا ہے نا، تو رہیں۔ وہ غصے سے بولتی تو وہ گمسم اسے دیکھنے لگا۔ دروازے سے نکلتے ہوئے اس نے آخری بار پلٹتے اس سے پوچھا تھا، آپ میرے ساتھ چل رہے ہیں یا نہیں؟ تو نبراس کی خاموشی پر وہ لب بھینچ کر رہ گئی تھی اور تیزی سے آگے بڑھی تھی۔ پیچھے ہی وہ بھی بھاگا تھا اس کے۔ بیوی بیوی بیوی! اس کی آواز سن کر سبھی باہر آ گئے تھے اور شہرزاد کو حیرت سے جاتا دیکھ رہے تھے۔ کہاں جا رہی ہو تم لڑکی؟ شمس صاحب نے اسے روکتے ہوئے بولا، جس پر اس نے جواب دینا ضروری نہ سمجھا تھا۔ بیوی رک جاؤ! وہ اس کے دوپٹے کا پلو تھامتے بولا جو اس کے ہاتھ سے پھسلتا چلا گیا تھا۔ سیڑھیاں تیزی سے اترتے چلی گئی تھی وہ، جبکہ ساگر بلوچ بھی بے چینی سے اس کے آگے آیا تھا۔ کہیں نہیں جائیں گی آپ؟ وہ ضدی لہجے میں بولا۔ یہاں سے جانے سے تو مجھے تمہارا باپ بھی نہیں روک سکتا۔ وہ گراتی ہوئی اس کے زخمی وجود کو دھکا دیتی باہر نکلتی چلی گئی، مگر اسے حویلی سے نکلتے دیکھ نبراس بے تابی سے 2 سیڑھیاں پھلانگتے ہوئے بھاگا تھا اس کے پیچھے، مگر اس کا پاؤں سیڑھیوں سے ایک دم پسلا تھا اور وہ تیورا کھا کر سر کے بل نیچے گرتا چلا گیا تھا۔ بیوی بیوی! ایک درد بھری پکار گونجتی تھی اس کے پیچھے، مگر وہ سننے کے لیے وہاں موجود نہ تھی۔ گاڑی جو تھوڑے دن پہلے اس نے ہی منگوائی تھی تیزی سے ڈرائیو کرتی وہاں سے نکالتی چلی گئی تھی، یہ جانے بغیر کہ اس کے شوہر کا خون لمحہ بہ لمحہ نکلتا جا رہا تھا اور اس کی زندگی میں اندھیرا چھا گیا تھا۔ شہرزاد رش ڈرائیونگ کرتے وہاں سے نکل تو آئی تھی، مگر آدھے راستے ہی جا کر اس کا دل بری طرح دھڑکنے لگا تھا، ایسے جیسے ہاتھوں میں لے کر اسے کوئی مسل رہا ہو۔ اس نے بے اختیار بریک پر پاؤں رکھتے اپنے دل کو تھاما تھا جو بہت کچھ برا ہونے کے اندیشے دے رہا تھا۔ یہ میں نے کیا کر دیا؟ میں کیسے
गुस्से में पागल होकर अपने निब्रास को इन कातलों के बीच छोड़ आई। उफ शहजाद, उफ, ये तुमने क्या किया? अपने हाथों अपने शोहर को मौत के मुंह में धकेल दिया। वो अपने बाल दोनों हाथों में दबोचते फटे दिल से कर लाई थी। वो सागिर और दस्तार बलोच तो पहले ही इसके खून के प्यासे थे, और मैं इससे उन्हें उन्हीं में बेयारो मददगार छोड़ आई। इसने सुर्ख आंखों से खुद आजीती से सोचा, नहीं, मैं ऐसा कैसे जा सकती हूँ? दुश्मनी और इंसाफ अपनी जगह, मगर शहरजाद अपनी मोहब्बत मरते दम तक नहीं छोड़ेगी, चाहे मुझे इसके लिए इन कातलों के चेहरे ही क्यों ना बर्दाश्त करने पड़े। इसने आंसू पीते सुर्ख आंखों से फोन तलाशना शुरू किया, जो इसे अपने पहुंच में ही मिल गया था। वो लरसते हाथों से फौरन ताबिश का नंबर ढूंढती इसे मिलाने लगी थी कि जब अचानक किसी ने पीछे से इसकी गाड़ी को टक्कर मारी थी। इसका सर तेरा खा कर स्टेयरिंग को लगा था। सर में शदीद ठेस उठी थी। माथे पर कट लगते खून बहकर आंखों पर टपकने लगा था। इसने बामुश्किल नीचे गिरे फोन को ढूंढना चाहा, मगर एक और ठोकर लगी और इसकी गाड़ी कलाबाजियां लगवा दी गई थी। गाड़ी उल्टी होकर पड़ी थी, साथ सीट बेल्ट से लटकी वो भी हाथ नीचे को लटक रहे थे, जबकि चेहरा खून से तर था। बंद होती आंखें मुजरिम को देखना चाहती थी, मगर सामने जिसका चेहरा वाजे हुआ, इसे इसकी उम्मीद बिल्कुल भी ना थी। च, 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 कहा था ना मेरे रिश्ते में ना आना, मगर तुम पास नहीं आई। ना सिर्फ ये, तुमने मुझे अजियत देनी चाही। मेरा दिल नोचा तो तुम्हें क्यों कर बख्शूंगा माय डियर। जो कोई भी था, इसने थोरी को बंदूक से उठाते बोला तो तरफ कर सर झलकती इसे अछूत की तरह दूर करने लगी थी। तुम्हें अभी नहीं मरना, अभी तो तुम्हें बहुत तड़पना है मेरी जान, और तुम्हें तड़पाने में मुझे बहुत मजा आएगा। हा हा हा। मुकाबिल के कह के इसे हथौड़ों की मन्नत अपने सर में बजते महसूस हो रहे थे, मगर इसकी और बकवास सुनने के लिए इसका जहन इस काबिल ना रहा था, और वह बेहोश होकर गिर पड़ी थी। निकालो इसे बाहर, और ध्यान रहे इसे मरने नहीं देना। बहुत काम का मोहरा है ये हमारे लिए, और अपनी रालें मत टपकाना इस पर तुम्हें अभी इसे चखने का मौका दिया जाएगा, मगर अभी नहीं। अभी सिर्फ मरहम पट्टी करवाओ इसकी। अपने बॉस का हुक्म सुनते राउडी मैनी केस मुस्कुराहट से गाड़ी का दरवाजा खोलते इसकी जख्मी वजूद को एक झटके में बाहर निकालते कंधे पर लाद गया था और अपनी मंजिल की तरफ ले जाने लगा था। रात के पहर अदा फारिस के साथ अटकेलियां कर रही थी, जब इसको किसी अननोन नंबर से कॉल आने लगी। इसने तशवीश से अपना फोन देखा। ये तो इसका नया नंबर था, और नया फोन भी इसे इसी मसीहा ने दिया था जो किसी के भी पास नहीं था। तो फिर इसे किसी अनजान नंबर से कॉल क्यों आ रही थी? कौन था ये शख्स जो इसको रात के इस पहर कॉल कर रहा था? क्या इसका मसीहा? ये सोच आते ही इस दिन झिझकते हुए फोन ऑन करके कान से लगाया। हेलो, इसने मुतरन्नम सी आवाज में कहा था, जो मुकाबिल के कानों को सरशार कर गई थी और लबों पे मुस्कुराहट लाने का बाइस बनी थी। कौन? इसने एक बार फिर कशमकश का शिकार होते हुए पूछा था, जिस पर वो बेखुदी में कह गया था, वही जिसकी तरफ आपकी सभी राहें आती हैं। वो मसहूर किन आवाज में बोला तो वो चौंकी। जी? वो तीखी लहजे में बोली, ओह सॉरी, मैं हूँ मिस अदा, आपका बॉस सजावल। इतनी जल्दी भूल गई? आज ही तो मुलाकात हुई थी हमारी। अफसोस हुआ जानकर कि हमारी शख्सियत याद रखने लायक भी नहीं। इसकी आवाज में जैसे अफसोस बोल रहा था, मगर अदा को इसका ऐसा लहजा एक आंख न भाया। वो किसी की बीवी थी, ऐसे में क्यों किसी से रात के पहर बात करना इसे बिल्कुल गवारा ना था। सर, मैं आपसे इस वक्त कॉल करने की वजह जान सकती हूँ? क्योंकि ये वक्त मुनासिब नहीं है किसी भी औरत का एक गैर मर्द से बात करने के लिए, खास कर तब जब इनके दरमियान कोई रिश्ता भी ना हो। वो खरकत लहजे में माथे पर बल लिए बोली तो दूसरी तरफ जैसे इसकी ये बात चुभी थी। यही अकर तो मुझे तुम्हारी तरफ राग़ब करती है। वो दिल में चिल्लाया, मगर वो भी मायने खर्च लहजे में बोला था, रिश्ता ही तो बनाना चाहता हूँ। इसके मुंह से बेसाख्ता निकला था, तभी दांतों तले जबान दबी थी अपनी जल्दबाजी पर। सर, अगर आपने ऐसी ही फजूल कोई करनी है तो मैं ये कॉल काट रही हूँ। वो जैसे ही गुस्से से कॉल बंद करने लगी, वो फिर बोल पड़ा था, रुकिए, ये सब मजाक था मिस अदा, आपको सीरियस लेने की जरूरत नहीं। बात सिर्फ इतनी थी कि कल हमारी एक जरूरी मीटिंग है, जिसमें आपको कंपनी रिप्रेजेंटेटिव बनकर मेरे साथ जाना होगा। इसकी संजीदगी भरी आवाज पर अदा ने बामुश्किल खुद को कॉल काटने से रोका था। और ये मीटिंग कहाँ है सर? इसने एहतियातन पूछ लिया था। ग्रैंड मार्की में, और ये शाम 7 बजे होगी। आपको इस वक्त कॉल करने का मकसद यही था कि आपको ड्रेस कोड बता दिया जाए। ब्लैक एंड रेड ड्रेस कोड है। इसके अलावा आप किसी और रंग के लिबास में नहीं आएंगी।
میں اپنی ریپوٹیشن خراب کرنا نہیں چاہتا، اس لیے ذرا میری عزت کا خیال کرتے ہوئے ڈریس کوڈ میں آئیے گا۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی آپ کی وجہ سے میری عزت پر بات کرے، یہ میں گوارا نہیں کروں گا۔ وہ سخت لہجے میں بولا تو ادا نے لب کچلے تھے۔ وہ اتنی دیر تک رات باہر نہیں رہ سکتی تھی، اور وہ بھی تب جب وہ کبیر سے چھپ رہی تھی۔ اس کی مسیحا نے اسے صاف صاف بتایا تھا کہ اگر غلطی سے بھی وہ اس کے گھر سے باہر نکلی تو کبیر اسے ڈھونڈ لے گا۔ اس نے پھر بھی اس کی بات نہ مانتے ہوئے جاب شروع کر دی تھی، مگر گھر سے آفس جاتی تھی سیدھا، اور سیدھا آفس سے گھر۔ مگر اب کہیں اور جانا اسے خطرے سے خالی نہیں لگ رہا تھا، مگر وہ اپنی اتنی اچھی جاب بھی نہیں گنوا سکتی تھی جہاں اتنا اچھا سیلری پیکج تھا، ورنہ دوسرے لوگ تو اس کی انکمپلیٹ اسٹڈی دیکھ کر ہی اسے جاب پر نہیں رکھ رہے تھے، اور اس کے پاس تو کوئی ایکسپیرینس بھی نہیں تھا۔ یہ واحد جگہ تھی یہاں اسے اچھی سیلری پیکج میں جاب مل گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اس نے مری مری آواز میں کہتے فون بند کیا تھا، جبکہ دوسری طرف سجاول کے چہرے پر فتح مند شاطرانہ مسکراہٹ آ گئی تھی۔ آخر کب تک بھاگے گی مس ادا مجھ سے؟ آنا تو آپ کو میرے دسترس میں ہی ہے، میرا بننے کے لیے، کیونکہ آپ سجاول راجپوت کا غرور ہیں، اور ہم اپنا غرور توڑنے نہیں دیتے کسی کو۔ تو دیوار پر لگی ادا کی بڑی سی تصویر کو دیکھتے جنونیت سے بولا، جو اس نے آج ہی لگوائی تھی۔ کیا ہونا تھا آگے ادا کے مقدر میں؟